इस दौरान औरंगजेब ने गैर मामूली शुजाअत और इस्तकामत का सबूत दिया। वो अपने चंद जानिसारों के साथ इतनी महारत से लड़ा कि दारा का लश्कर कसीर भी इस पर काबू नहीं पा सका और फिर यकायक जंग का नक्शा बदल गया। दारा शिकोह का एक जानिसार सिपाहसालार रुस्तम खान बाजू में गोली लगने से शदीद जख्मी हुआ। अभी वो संभलने भी न पाया था कि मजीद कई गोलियां रुस्तम खान के जिस्म में उतर गईं। वो घोड़े से गिरा, चंद हिचकियां लीं और दुनिया से रुखसत हो गया। रुस्तम खान के मरते ही दारा शिकोह के लश्कर में इंतशार की सी कैफियत नजर आने लगी। नौउम्री के बावजूद औरंगजेब अपने फौजों को बड़ी जहानत से लड़ा रहा था। फिर देखते ही देखते उसे मजीद कामयाबियां हासिल हुईं। कई राजपूत सरदार राजा रूप सिंह राठौड़, राजा शिवराम गौड़ और अर्जुन सिंह भी दादे शजात देते हुए कत्ल हो गए। इन राजपूत सरदारों की मौत ने दारा के लश्कर में हलचल सी मचा दी। दारा को महसूस हुआ कि फतह की मंजिल के करीब पहुंचकर अचानक किस्मत उस पर नामहरबा हो गई है। वफा का दम भरने वाले जान चुराते नजर आने लगे। दारा ने अपनी बिखरी हुई कुव्वत को समेटने की कोशिश की और पूरे जोरों शोर से औरंगजेब की फौज पर हमलावर हुआ, मगर ये एक जज्बाती इक़दाम था। जंग में कदम कदम पर जागती हुई अक्ल की जरूरत होती है और दारा अपने होशो हवास खो चुका था। वो आग और खून के दरिया में कूदा, लेकिन इस तरह के उसकी कश्तियां बहुत कमजोर थीं। मुस्तकिल बदहवासी ने दारा को बहुत नुकसान पहुंचाया। औरंगजेब का तोपखाना मुसलसल आग बरसा रहा था, मगर दारा ने अपने तोपखाने को हल्की सी जुम्बिश भी नहीं दी और यही गलती उसे ले डूबी। एक तो जंग की सियासत से नावाकफियत और दूसरे बाज सरदारों की बुज़दिली, इन दोनों चीजों ने मिलकर दारा की किस्मत का फैसला कर दिया। लश्कर में हर तरफ अफरा तफरी फैल गई। सिपाहियों के दिलों पर औरंगजेब की ऐसी हैबत बैठी कि वो मैदान जंग से फरार होने लगे। दारा शिकोह ने चीख चीख कर अपने जानिसारों को आवाजें दी, फरार की राह इख्तियार न करो। फतह के बाद मैं तुम लोगों को ऐसे मनसब जाह से नवाजूंगा कि तुमने इसका तसव्वुर भी न किया होगा। ठहर जाओ कि तुम्हारा शहनशाह तुम्हें पुकार रहा है। दुश्मन की फौजी ताकत ज्यादा नहीं है। तुम्हारी एक ही ज़रब बागियों की सफों को दरहम बरहम कर देगी। वापस लौट आओ, अपनी शमशीरों का कर्ज अदा करो। दारा मुसलसल अपने सिपाहियों को पुकार रहा था, मगर ऐसा महसूस हो रहा था कि उसके फौजी अपनी समातें खो चुके हैं और किसी नामालूम मंजिल की जानिब भाग चले जा रहे हैं। दारा शिकोह के सिपाहियों के फरार का ये अमल बहुत देर तक जारी रहा। दारा ने बड़ी हसरत से अपने चारों तरफ देखा। तमाम जानिसार मुगल शहजादे को मौत के मुंह में छोड़कर आफियत की तलाश में बहुत दूर जा चुके थे। बस गिनती के चंद रफीक थे जो दारा को घेरे हुए थे। दारा ने बड़े हसरत ज़दा अंदाज में मैदान जंग पर नजर डाली। शहजादा मुराद और शहजादा औरंगजेब के सिपाही हवाओं के दिल को चीरते हुए उकाबों की मानिंद बढ़े आ रहे थे। फैसला हो चुका। दारा ने बड़े कर्बनाक लहजे में अपने रफीकों को मुखातिब करते हुए कहा, तुम भी अपने अपने जिस्मों को बचाओ। अब ये आंधी किसी दरख्त को जमीन पर खड़ा नहीं रहने देगी। ये कहकर दारा शिकोह ने अपने घोड़े की लगाम फेरी और उस मुसाफिर की तरह मैदान जंग से भाग खड़ा हुआ जिसका सारा साजो सामान लुट चुका हो और जिसके ताक़ुब में बेशुमार लुटेरे हों। दारा के फरार होते ही औरंगजेब के सिपाहियों ने उसके खैमों को लूटना शुरू कर दिया। बड़ा ही इबरतनाक मंजर था। हिंदुस्तान के तख्त का वारिस जंग हार चुका था और उसकी मीरास घोड़ों के सुमों के नीचे रौंदी जा रही थी। दारा शिकोह शाम के वक्त आगरा में दाखिल हुआ। मुगल शहजादे पर इस कदर वहशत तारी थी कि वो शाहजहां से भी मुलाकात न कर सका और रात की तारीकी में लाहौर की तरफ रवाना हो गया। शहजादा औरंगजेब अपने जाहो जलाल का परचम लहराता हुआ आगे बढ़ा और उसने आगरा के नवाही बाग नूर मंजिल में क़याम कर लिया। दारा की शिकस्त फाश ने हिंदुस्तान के इक़्तिदार का फैसला कर दिया था। मजबूरन आगरा के तमाम उमरा और मनसबदार अपनी इताअत का इजहार करने के लिए औरंगजेब की खिदमत में हाजिर हुए। शाहजहां को जब उन तमाम वाक़यात की खबर मिली तो दिल पर क़यामत सी गुजर गई। 2-3 रोज तक वो इंतजार करता रहा कि औरंगजेब खिदमत शाही में हाजिर होकर सलाम अक़ीदत पेश करेगा, मगर जब औरंगजेब की तरफ से कोई अर्ज़दाश्त मौसूल नहीं हुई तो शाहजहां पर रंजो आलम के पहाड़ टूट पड़े। उसने बड़ी शिकस्ता हालत में बेटे को खत लिखा, फरजंद, हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि तुम अपने बाप की तरफ से इस कदर बेनियाज हो जाओगे। ये कैसी अजीब बात है कि तुम कई रोज से आगरा की हुदूद में क़याम पजीर हो, लेकिन अब तक जलालत माब की खिदमत में हाजिर नहीं हुए। क्या तुमने शौक़ किश्वर कुशाई में तमाम रिश्ते और आदाब भी कत्ल कर डाले? अगर ऐसा नहीं है तो फौरन माबदौलत की कदम बोसी को हाजिर होकर अपनी इताअत व वफादारी का सबूत पेश करो। औरंगजेब ने फरमान शाही को बड़े अदब से बोसा दिया और फिर एक एक हर्फ को बगौर पढ़ा। इस दौरान औरंगजेब के चेहरे पर कई रंग उभर कर डूब गए। शाहजहां का मोतमद खास फाजिल खान ये खत लेकर आया था। वो रुकी हुई सांसों के साथ औरंगजेब के तासुरात पढ़ता रहा।
اور جب شہزادے کے چہرے پر جذبات کی ایک تیز لہر ابھری تو فاضل خان مطمئن نظر آنے لگا۔ اسے امید ہو چلی تھی کہ باپ اور بیٹا ایک بار پھر گلے مل جائیں گے اور فتنوں کا یہ طوفان کسی نئی تباہی کے بغیر گزر جائے گا۔ اورنگزیب نے فرمان شاہی کے جواب میں ایک مختصر عرضداشت پیش کی۔ یہ غلام اعلیٰ حضرت کی قدم بوسی کے لیے بے قرار ہے، کسی مبارک گھڑی میں اس خاکسار کو خدمت عالیہ میں حاضر ہونے کی اجازت مرحمت فرمائی جائے۔ فاضل خان خوشی خوشی اورنگزیب کی درخواست لے کر خدمت شاہ میں حاضر ہوا۔ شاہ جہاں نے بیٹے کی تحریر دیکھ کر انتہائی مسرت کا اظہار کیا اور دوسرے دن نیا حکم دے کر فاضل خان کو اورنگزیب کے پاس بھیجا، لیکن اس عرصے میں فتنہ پردازوں کی جماعت اپنا کام دکھا چکی تھی۔ اورنگزیب کے دل میں باپ کی طرف سے شکوک و شبہات سر ابھارنے لگے۔ فاضل خان ایک انتہائی خوشگفتار انسان تھا۔ وہ اپنے دلائل اور پرجوش تقریروں سے دشمنوں کو بھی رام کر لیا کرتا تھا، مگر اورنگزیب نے اس کی کسی بات کا کوئی تاثر قبول نہیں کیا۔ کیا صاحب عالم قلعہ معلیٰ تشریف نہیں لے چلیں گے؟ فاضل خان نے اورنگزیب کو خاموش پا کر عرض کیا۔ ابھی ہم حالات کا جائزہ لے رہے ہیں، اورنگزیب نے بے پرواہی کے لہجے میں جواب دیا۔ فاضل خان ناکام اور نامراد واپس لوٹ گیا اور اس نے بگڑی ہوئی صورتحال کا ایک ایک پہلو پوری تفصیل کے ساتھ شہنشاہ کے گوش گزار کر دیا۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ شاہ جہاں نے تیسرے دن ایک اور فرمان اپنے حکم سے تحریر کیا، جس میں ایک باپ کی بے قراری کو بڑی شدت سے ظاہر کیا گیا تھا۔ اس بار شاہ جہاں نے فاضل خان کے ہمراہ اپنے ایک اور معتمد خلیل اللہ خان کو بھی اورنگزیب کے پاس بھیجا تاکہ دونوں مل کر شہزادے کے شبہات کو دور کر سکیں۔ شاہ جہاں بڑے صبر و تحمل سے اس الٹی ہوئی بساط کو دوبارہ آراستہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر تقدیر کچھ اور ہی چال چل رہی تھی۔ خلیل اللہ خان شہنشاہ کی طرف سے اپنے دل میں قدورت رکھتا تھا۔ عین موقع پر اس نے شاہ جہاں کو دھوکہ دیا اور مصالحت کی تمام کوششوں پر پانی پھیر دیا۔ میں صاحب عالم سے تنہائی میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں، خلیل اللہ خان نے سرگوشی کے انداز میں کہا۔ اورنگزیب نے فوراً ہی اسے خلوت میں طلب کر لیا۔ میں روز اول سے ہی صاحب عالم کا وفادار ہوں، خلیل اللہ خان نے خوشامدانہ لہجے میں کہا۔ اسی عقیدت کے سبب اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ حضور والا کو شہنشاہ کے ارادوں سے باخبر کر دوں۔ اورنگزیب نے چونک کر خلیل اللہ کی طرف دیکھا۔ دراصل اعلیٰ حضرت اس بہانے آپ کو قلعے میں بلا کر قید کرنا چاہتے ہیں۔ خلیل اللہ خان بڑے شاطرانہ انداز میں شاہ جہاں سے انتقام لے رہا تھا۔ صاحب عالم کے لیے یہی مناسب ہے کہ جلد از جلد شاہی خزانے پر قبضہ کر لیں۔ خلیل اللہ خان ایک چرب زبان انسان تھا۔ اس نے الفاظ کے ذریعے بدگمانیوں کا ایسا نقشہ کھینچا کہ باپ اور بیٹے کے درمیان شکوک و شبہات کی وہ دیوار کھڑی ہو گئی جسے آخری سانس تک گرایا نہ جا سکا۔ اورنگزیب نے خلیل اللہ خان کو نظر بند کرنے کے بہانے اپنے پاس روک لیا۔ فاضل خان اکیلا شہنشاہ کے پاس گیا۔ اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہ رہے تھے۔ شاہ والا، دشمن اپنا کام کر چکے، اب یہ ٹوٹے رشتے جوڑنے والا کوئی نہیں۔ شاہ جہاں نے احتیاط کے طور پر قلعے کے دروازے بند کرا دیے کہ کہیں فتنہ پردازوں کی جماعت اورنگزیب کی اجازت کے بغیر قلعے پر حملہ نہ کر دے۔ رات گزرتے ہی اورنگزیب کے کچھ سپاہیوں نے قلعے کا محاصرہ کر لیا۔ اہل قلعہ پہلے ہی پریشان تھے۔ محاصرے کی خبر سن کر اورنگزیب سے امان مانگنے لگے۔ شاہ جہاں نوشتہ دیوار کو پڑھ چکا تھا، مگر پھر بھی اس نے آخری کوشش کے طور پر اورنگزیب کو خط لکھا۔ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ماں بدولت نے ظاہری سلطنت کو ترک کر کے گوشہ نشینی اختیار کر لی ہے، اس لیے تم پر بھی لازم ہے کہ سعادت مند بیٹوں کی طرح باپ کا احترام کرو۔ جواب میں اورنگزیب نے شہنشاہ کے حضور اپنی عرضداشت بھیجی جس میں یقین دلایا گیا تھا۔ میں اب اپنے آپ کو اعلیٰ حضرت کا عقیدت مند مرید سمجھتا ہوں، لیکن بعض باتوں کے سبب شاہ والا مجھ سے ناخوش نظر آتے ہیں۔ مجھے اندیشہ ہے کہ کہیں کوئی ناخوشگوار صورتحال پیش نہ آئے، اس لیے اگر قلعے کے دروازوں کی نگہبانی میرے ملازموں کے سپرد کر دی جائے تو میرا وہم ختم ہو جائے گا۔ پھر یہ خاکسار خدمت عالیہ میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت اور فرما برداری کا ثبوت پیش کرے گا۔ قسمت کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ مجبوراً شاہ جہاں نے قلعے کو خالی کر دیا۔ اورنگزیب کے سپاہیوں نے دروازوں پر قبضہ کرتے ہی شاہ جہاں کے خدمتگاروں کو آنے جانے سے روک دیا۔ ماں رخ کو جب اس حادثے کی خبر ہوئی تو وہ تاج محل کے حجرے سے باہر نکلی۔ اورنگزیب کے سپاہیوں سے پوچھنے لگی کہ شہنشاہ کہاں ہیں؟ وہ قلعے میں نظر بند ہیں، اب ان کے پاس کوئی نہیں جا سکتا۔ سپاہیوں نے بڑے غور سے اس عورت کو دیکھا جو تاج محل کے دروازے پر حیران و پریشان کھڑی تھی۔ میں شاہ والا کی پرانی خدمتگار ہوں، مجھے ان کے حضور جانے کی اجازت دی جائے، ماں رخ نے بڑے عاجزانہ لہجے میں کہا۔ سپاہیوں نے ایک کنیز کی درخواست سننے سے انکار کر دیا۔ آخر بہت گریہ ازاری کے بعد سپاہی ماں رخ کو اورنگزیب کے سامنے لے گئے۔ اورنگزیب نے پوری توجہ سے اس بوڑھی عورت کی التجا سنی۔ صاحب عالم،
मैं आपकी वालिदा मोहतरमा की कनीज हूँ। शहनशाह इस वक्त अकेले हैं, खुदा के लिए मुझे उनके पास जाने दीजिए। मारुख इस इनकलाबे ज़माना को देखकर ज़ारो कतार रो रही थी। औरंगज़ेब कुछ देर तक बूढ़ी औरत की फरियाद सुनता रहा और फिर उसने मारुख को शाहजहां के पास जाने की इजाज़त दे दी। मारुख किले के सदर दरवाजे में दाखिल हुई तो सब कुछ बदल चुका था। कदम कदम पर औरंगज़ेब के मुसल्ला सिपाही नजर आ रहे थे। शाहजहां अब एक मजबूर कैदी के सिवा कुछ नहीं था। तमाम शाही खजानों पर औरंगज़ेब की मोहरें लगाई जा चुकी थीं। तमाम इक़्तिदार और साजो सामान से दस्तबरदार होने के बाद शाहजहां ने औरंगज़ेब को आखिरी खत लिखा, अगर असीरी ही मेरा मुकद्दर है तो फिर मुझे किले की बजाय ताज महल में कैद कर दिया जाए। इस तरह मैं अपनी इस रफ़ीक और गमगुसार के पास पहुंच जाऊंगा जो खाक के नीचे सो रही है। फर्जंद, मेरी बदनसीबी का अंदाज़ा करो कि आज कुछ भी मेरे इख्तियार में नहीं। इक़्तिदार भी मुझसे रूठ गया और अब मेरे अपने बेटे भी। मैं किसी से कोई शिकायत नहीं करता, मगर मुझ पर इतना करम ज़रूर करो कि मैं मुमताज़ के पास पहुंच जाऊं। बड़ा दर्दनाक खत था, लेकिन औरंगज़ेब पर इसका कोई असर नहीं हुआ। शायद इसकी वजह यह थी कि शाहजहां आखिरी वक्त तक दारा शिको की मोहब्बत में गिरफ्तार रहा। एक तरफ वो औरंगज़ेब से मिलना चाहता था, लेकिन दूसरी तरफ वो दारा शिको की पुष्टपनाही कर रहा था। किले के मुहासरे के दौरान शाहजहां का एक जासूस गिरफ्तार करके औरंगज़ेब के पास लाया गया। फिर जब उसकी जामा तलाशी ली गई तो शहनशाह का एक खत बरामद हुआ जो दारा शिको के नाम था। शाहजहां ने अपने बेटे को मुखातिब करते हुए लिखा था, फर्जंद, ये आर्जी हालात हैं, इनसे परेशान न होना, सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये खत पढ़कर औरंगज़ेब ने बाप से मुलाकात का इरादा तर्क कर दिया और फौजी ताकत इस्तेमाल करते हुए किले पर कब्जा कर लिया। फिर जब शाहजहां ने किले की बजाय ताज महल में मुंतकिल होने की ख्वाहिश जाहिर की तो औरंगज़ेब ने जवाबन एक खत तहरीर किया। आला हजरत के लिए यही मुनासिब है कि किले के एक गोशे में उस वक्त तक मुकीम रहें जब तक किस्मत मेरे और दारा शिको के दरमियान कोई फैसला न कर दे। औरंगज़ेब का खत पढ़कर शाहजहां ने एक आहे सर्द खींची और मुमताज़ महल की कब्र की तरफ देखते हुए कहा, मलिका आलिया, तुम अपने बेटों की नाफरमानी देख रही हो कि किसी को भी बाप की फिक्र नहीं है। सब के सब ताजो तख्त के हुसूल के लिए एक दूसरे का खून बहाना चाहते हैं। मेरी कोई नहीं सुनता। आज मैं तुम्हारे एक बेटे का कैदी हूँ। उसने मुझे ऐसी अजीब जंजीरें पहना दी हैं कि मैं तुम तक पहुँचने से कासिर हूँ। मेरी मजबूरियाँ देखो मुमताज़, कि मैं चंद कदम का फासला भी तय नहीं कर सकता। ये कैसी दीवार है जो अपनों ने मिलकर मेरे और तुम्हारे दरमियान खींच दी है। शाहजहां का लहजा इस कदर असरअंगेज था कि वहां मौजूद हर शख्स बेअख्तियार रोने लगा। जिस शख्स की एक झलक देखने के लिए हजारों इंसान तपती हुई धूप में खड़े रहते थे, आज उसकी खिदमत गुजारी के लिए सिर्फ 4 अफराद मौजूद थे। शाहजहां की चहीती बेटी जहां आरा, जिसने अपनी जवानी को बाप की खिदमत पर कुर्बान कर दिया था। कनूज के मशहूर बुजुर्ग सैयद मोहम्मद, जो शाहजहां को अहदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाया करते थे। तीसरा शाहजहां का बचपन का दोस्त सिकंदर मिर्जा और चौथी मुमताज़ महल की कनीज मारुख। बस ये 4 खिदमतगार थे जो साहिब क़ना सानी के हुजूर दस्त बस्ता खड़े रहते थे। शाहजहां ने अपने तमाम आरास्ता कमरे छोड़ दिए थे और अब वो समन बुर्ज के एक गोशे में खामोश पड़ा रहता था। आगरे के किले का ये वो बुर्ज है जहां से मुमताज़ महल की कब्र साफ नजर आती थी। शाहजहां जब तक जागता रहता उस वक्त तक उसकी नजरें मुमताज़ महल के मरकद पर मरकूज रहती। फरमा रवाए हिंद को देखकर गुमान होता था जैसे वो पत्थर का कोई मुजस्समा है। कभी कभी उसके होंठों को जुम्बिश होती और ये अल्फाज समन बुर्ज में गूंजने लगते, ऐ ज़माने, तुझ पर अफसोस है, तूने कभी किसी के साथ वफा नहीं की। तख्त पर कब्जा करते ही औरंगज़ेब ने आगरा में दरबार मुनक्किद किया और फिर किसी ताख़ीर के बगैर दारा शिको के ताक़ुब में पंजाब की तरफ रवाना हो गया। अभी औरंगज़ेब मिथरा में ख़ैमज़न था कि उसे शहजादा मुराद के मंसूबों की खबर मिली। दारा की शिकस्त के बाद वो बादशाहत के ख्वाब देखने लगा था। औरंगज़ेब के जासूसों ने खबर दी थी कि शहजादा मुराद नई फौज भर्ती कर रहा है। सिपाहियों को भारी तनख्वाहें दी जा रही हैं और अफसरों को मुख्तलिफ खिताबात से नवाजा जा रहा है। औरंगज़ेब ने नई हिकमत अमली से काम लेते हुए मुराद को एक कसीर रकम भेजी और बहुत से घोड़े रवाना किए। इसके साथ एक खत भी तहरीर किया, तुम दारा का ताक़ुब करो मगर इससे पहले मेरी दावत में शरीक हो ताकि मुस्तक़बिल के लिए मनसूबाबंदी की जा सके। शहजादा मुराद के कई मोतमद अफसरों ने उसे मशवरा देते हुए कहा, साहिब आलम, इस दावत में शिरकत न करें तो बेहतर है। कोई नहीं जानता कि अगले लम्हे क्या सूरत हाल पेश आ जाए। फौजी अफसर उसे औरंगज़ेब के पास जाने से रोकते रहे, लेकिन मुराद ने अपने तमाम जानिसारों के मशवरों को नज़रअंदाज करते हुए कहा, मुझे कुछ नहीं होगा, मैं अपने भाई के पास जा रहा हूँ। मगर आप हुकूमत के दावेदार भी हैं और ये बात शहजादा औरंगज़ेब से पोशीदा नहीं है। फौजी अफसरों ने मुख्तलिफ जावियों से समझाने की कोशिश की, लेकिन मुराद पर इन बातों का कोई असर नहीं हुआ।
وہ اس وقت شراب کے نشے میں بدمست تھا۔ میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، یہ کہتا ہوا مراد اپنے خیمے سے باہر نکلا اور اورنگزیب کی دعوت میں شرکت کے لیے روانہ ہو گیا۔ اورنگزیب نے بظاہر بڑے پرتپاک انداز میں اپنے بھائی کا خیر مقدم کیا، پھر صبح سے شام تک شکار کھیلا گیا۔ اس دوران شہزادہ مراد کو احساس تک نہ ہو سکا کہ اس کی آزادی کے دن پورے ہو چکے ہیں۔ شکار سے واپسی کے بعد وہ اورنگزیب کی پرتکلف دعوت میں شریک ہوا۔ کھانے کے بعد مراد سے آرام کرنے کے لیے کہا گیا۔ وہ شراب کا اس قدر عادی ہو چکا تھا کہ اس کی کوئی رات اس نشہ آور شے کے بغیر نہیں گزرتی تھی۔ مراد نے اس رات بہت زیادہ شراب پی اور پھر جب وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا تو اورنگزیب کے حکم پر اسے گرفتار کر لیا گیا۔ دونوں لشکر گہری نیند سوئے ہوئے تھے کہ اورنگزیب نے رات کے اندھیرے ہی میں شہزادہ مراد کو زنجیروں میں جکڑ کر دہلی روانہ کر دیا۔ مراد شراب کے نشے میں غرق ہونے کے سبب اس تمام صورتحال سے بے خبر تھا۔ اسے پتہ ہی نہ چل سکا کہ اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اپنے ایک حریف سے نجات حاصل کرنے کے بعد اورنگزیب دارا شکو کی طرف متوجہ ہوا، جو لاہور میں لشکر جمع کر کے اورنگزیب سے مقابلہ کرنے کی فکر میں تھا۔ اورنگزیب نے اس کے تعاقب میں پنجاب کا رخ کیا۔ اس وقت برسات کا موسم تھا۔ اورنگزیب نے دریائے ستلج پر کشتیوں کا پل تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ پھر جب وہ دریا عبور کر کے میدانی علاقے میں داخل ہوا تو دارا شکو کے دو معتمد سردار راج روپ اور خنجر خان اپنے آقا سے غداری کر کے اورنگزیب سے آ ملے۔ دارا شکو اس غداری سے دل شکستہ ہو کر ٹھٹھا کی طرف فرار ہو گیا۔ اورنگزیب نے اپنی کچھ فوج کے ساتھ قصور کے راستے سے ملتان تک اس کا تعاقب کیا۔ اسی دوران اورنگزیب کو خبر ملی کہ شہزادہ شجاع اپنی جاگیر کی حدود سے نکل کر الہ آباد میں خیمہ زن ہو گیا ہے اور اس کے ساتھ ہی اس نے علم بغاوت بلند کر دیا ہے۔ اورنگزیب نے یہ اطلاع پاتے ہی آندھی کی طرح دارالحکومت دہلی کی طرف اپنا رخ کیا اور بھاری ساز و سامان وہاں چھوڑ کر الہ آباد کی طرف بڑھا۔ پھر جب دونوں لشکر ایک دوسرے کے مد مقابل ہوئے تو گھمسان کا رن پڑا۔ اس خونریز مارکے میں ہزاروں سپاہی مارے گئے مگر شام تک کوئی فیصلہ نہ ہو سکا۔ مجبوراً دونوں لشکر اپنے کیمپوں کی طرف واپس لوٹ گئے۔ رات کا پچھلا پہر تھا کہ راجہ جسونت سنگھ اورنگزیب سے غداری کر کے اپنے حامی سپاہیوں کے ساتھ بھاگ گیا اور جاتے جاتے اپنے لشکر کا بہت سا ساز و سامان، اونٹ اور گھوڑے بھی اپنے ساتھ لے گیا۔ راجہ جسونت سنگھ کی غداری سے اورنگزیب کے لشکر میں ایک ہلچل سی مچ گئی، لیکن اس جانباز مغل شہزادے کے ماتھے پر شکن تک نہیں آئی۔ صبح ہوتے ہی اس نے اپنے مختصر سے لشکر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جنگ کا فیصلہ کثرت افواج سے نہیں ہوتا، میدان کارزار میں فاتح وہی قرار پاتے ہیں جن پر خدا کی رحمت سایہ فگن ہوتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ فتح تمہارے نام رہے گی۔ آگے بڑھو اور دشمنوں کی صفوں کو درہم برہم کر دو۔ اورنگزیب کے چند الفاظ نے سپاہیوں کے جسموں میں بجلیاں سی بھر دیں۔ رگوں میں دوڑنے والا خون جلنے لگا اور پھر اورنگزیب کے سپاہی بھوکے شیروں کی طرح شجاع کے لشکر پر جھپٹ پڑے۔ دیکھتے ہی دیکھتے میدان جنگ خون سے سرخ ہو گیا اور سینکڑوں جوان خاک میں مل گئے۔ اچانک شہزادہ شجاع کے سپہ سالار سردار ظریف، سید اعظم اور شیخ ولی نے تین اطراف سے اورنگزیب کے لشکر پر حملہ کیا۔ یہ حملہ اتنا شدید تھا کہ پل بھر میں صفوں کی صفیں الٹ گئیں اور اورنگزیب کے بہت سے سپاہی فرار ہو گئے۔ بڑے سنگین حالات تھے۔ اورنگزیب نے اپنے گرد و پیش پر نظر کی۔ میدان میں 3000 کے قریب جانثار باقی رہ گئے تھے۔ شکست منہ کھولے سامنے کھڑی تھی مگر اورنگزیب نے حوصلہ نہیں ہارا۔ ایک مختصر اور منتشر فوج کو نہایت سلیقے کے ساتھ سمیٹا اور شجاع کے لشکر پر آخری حملہ کیا۔ اچانک حالات نے کروٹ لی۔ شہزادہ شجاع کے کئی نامور سردار اس سے بدظن ہو کر اورنگزیب کے لشکر میں شامل ہو گئے۔ اورنگزیب نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک بھرپور حملہ کیا اور شجاع کے توپ خانے پر قبضہ کر لیا۔ شجاع اس صورتحال سے مایوس ہو کر فرار ہو گیا۔ اورنگزیب کے سپاہی مسلسل اس کا تعاقب کرتے رہے۔ گردش حالات سے تنگ آ کر شجاع کے تمام حامی ایک ایک کر کے اسے بچھڑ گئے، یہاں تک کہ وہ تنہا رہ گیا۔ برسات کے موسم کی وجہ سے شجاع کے بہت سے سپاہی مارے جا چکے تھے۔ مجبوراً شجاع حرم سرا کی چند خواتین اور 40-50 وفادار ملازموں کے ساتھ کشتیوں میں سوار ہو کر اراکان کی طرف بڑھا۔ اس کے بعد کچھ پتہ نہیں چلا کہ شجاع کہاں گیا۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ دریا میں طغیانی آ جانے کے سبب شہزادہ شجاع ڈوب کر مر گیا۔ شہزادہ مراد اور شہزادہ شجاع اقتدار کی بساط سے ہٹائے جا چکے تھے۔ اورنگزیب کو مسلسل فتوحات حاصل ہو رہی تھیں۔ اب صرف اس کا ایک حریف دارا شکو باقی رہ گیا تھا جو خانمہ بربادوں کی طرح در بدر مارا پھر رہا تھا۔ شاہجہاں پر پابندیاں اور بڑھا دی گئی تھیں۔ بیرونی دنیا سے اس کا رابطہ بالکل ختم کر دیا گیا تھا۔ قنوج کے ایک پارسا بزرگ سید محمد، اس کی بیٹی جہاں آرا، بچپن کا دوست سکندر مرزا اور ممتاز محل کی کنیز مارخ
बस यही चंद अफराद उसकी तन्हाई के शरीक थे। शाहजहां न किसी को खत लिख सकता था और न बाहर के किसी शख्स से मुलाकात की इजाजत थी।